निसाब सर्फ का सबक नंबर 4। हमने सबक नंबर 3 में हरूफ असलिया और हरूफ ज़ायदा का सबक पढ़ा, जिसमें आपको ये पता चला कि मिज़ान क्या होता है और फ़ा, आइन और लाम कलमा किसे कहते हैं। इसके बाद है अब सबक शिश इक़साम का बयान। तो शिश इक़साम किसे कहते हैं? लिखा हुआ है हरूफ असलिया और ज़ायदा के एतबार से कलमे की 6 इक़साम हैं। ठीक है। नंबर 1, सुलासी मुजर्रद, जिसमें हरूफ असलिया सिर्फ 3 हो और कोई ज़ायदा ना हो। सुलासी मजीद फी के 3 हरूफ असलिया भी हों और कोई जायद हरूफ भी हो। फिर नंबर 3 पे लिखा हुआ है रुबाई मुजर्रद के 4 हरूफ असलिया हों और कोई हरफ जायद ना हो। और रुबाई मजीद फी के 4 हरूफ असलिया भी हों और जायदा हर्फ भी हों। इसी तरीके से खुमासी मुजर्रद के 5 हरूफ असलिया हों और कोई जायद हरूफ ना हो। इसी तरीके से नंबर 6 पे लिखा हुआ है खुमासी मजीद फी के 5 हरूफ असलिया के अलावा भी कोई जायद हरूफ उस कलमे के अंदर मौजूद हो। इन्हीं 6 इकसाम को शिश इकसाम कहते हैं। ठीक है। तनबीह, अगर कलिमा में हरूफ असलिया 3 हो तो उसको सुलासी, 4 हो तो रुबाई और 5 हो तो खुमासी कहते हैं। ठीक है। फिर अगर इन हरूफ असलिया के साथ कलमे में कोई जायद हर्फ भी हो तो उसे मजीद फी, और अगर ना हो तो उसे मुजर्रद कहा जाता है। इन सब की तारीफात तो इमसाला दर्ज झील है। ठीक है। नीचे लिखा हुआ है यहाँ पर कि सुलासी मुजर्रद की तारीफ क्या है। तो लिखा हुआ है वो कलिमा जिसमें हरूफ असलिया 3 हो और कोई जायद हर्फ ना हो, जैसे नसारा। तो नसारा के अंदर अगर इसको एनालाइज करें तो इसमें एक नून है, एक स्वाद है और एक रा है। ठीक है। जो हमने ऊपर वाले सबक के अंदर पढ़ा था कि हुर्फ जायद जो होते हैं वो 10 होते हैं, उनमें से इसके अंदर कोई भी नहीं है। तो नसरा, इसमें फा आइन लाम का जो कॉन्सेप्ट था वो ये था कि नून, ये जो हर्फ है इसको बोलेंगे फा कलिमा, और सौद को बोलेंगे आइन कलिमा, और रा को बोलेंगे लाम कलिमा। तो यहाँ पर लिखा हुआ भी है बरवजन फ़ाला, और जईदुन मतलब नाम बरवजन फ़ालुन, ये इसके वजन लिखे हुए हैं यहाँ पर। अगर इसका मस्दर बनाया जाए तो बनता है नसरुन। नसरुन पर वजन फ़ालुन। सुलासी मजीद फी, सुलासी मजीद फी वो कलिमा जिसमें हुरूफ असलिया 3 हो और कोई जायद हर्फ भी हो, जैसे अकरमा, ताजीम करना, बर वजन अफअला। तो इसके अंदर क्या है, हमने पढ़ा था फा, आइन और लाम कलमा जो होता है ये हरफ असली का नापने का एक वो है, टूल्स है। ठीक है। तो ये फा, आइन और लाम कहाँ पे आ रहा है? काफ जो है ये फा कलिमा, रा आइन कलिमा और मीम लाम कलिमा। अब ये जो अलीफ बचा है, मतलब ये जो हमजा लगा हुआ है शुरू में, ये क्या है? ये है फिर जायद। तो इसलिए ये सुलासी मजीद फी कहा है इसको, कि 3 हरूफ असलिया है लेकिन एक हर्फ जायद है। और इसका जो माना है वो लिखा हुआ है ताजीम करना, पर बदन अफाला। ठीक है। और सिराजुन, इसका मतलब है चिराग, पर वजन फिआलुन। सही है। तो अकरमा में हमजा और सिराजुन में अलिफ जायद है। सिराजुन में इसका देखते हैं हुरूफ असलिया, तो फा, आइन और लाम। तो आइन के बाद जो कि अलीफ आ रहा है, मतलब रा के बाद ये जो अलीफ लगा हुआ है, ये सुलासी मस्जिद फी का सीगा है, और इसमें जो जायदा है वो हमजा है, मतलब अलीफ है। रुबाई मुजर्रद, रुबाई मुजर्रद वो कलिमा जिसमें
حروف اصلیہ چار ہوں اور کوئی زائد حرف نہ ہو، جیسے زلزلہ، ہلانا، پر وزن فعللا، اور جردقن، روٹی کا ٹکڑا، پر وزن فعللن. تو اس کے اندر فا، عین، لام اور لام وہ پڑھا تھا نا ہم نے کہ دو لام بھی ہو سکتے ہیں، تین لام بھی ہو سکتے ہیں. تو یہاں پر دال، لام، پھر دال، پھر لام. تو یہاں پر فا عین لام کو اگر داخل کرتے ہیں تو فا کلمہ تو دال ہو گیا، زا ہو گیا، ٹھیک ہے، اور عین کلمہ یہ لام ہو گیا، پھر لام کلمہ، پھر زال ہو گیا، اس کے بعد پھر لام کلمہ. یہ جو لفظ لام لکھا ہوا ہے یہ ہے. تو یہ رباعی مجرد کے بارے میں بتا رہے ہیں. رباعی مجرد اتنا استعمال نہیں ہوتا، یہ کبھی کبھار استعمال ہوتا ہے. جو سب سے زیادہ یوز ہونے والا جو آپ کے پاس ہے نا شش اقسام میں سے، وہ ہے ثلاثی مجرد اور ثلاثی مزید فی. لیکن پھر بھی ان کی تعریفات یاد کرنا چاہیے کیونکہ پیپر وغیرہ میں پوچھ لیتے ہیں آپ سے. رباعی مزید فی وہ کلمہ جس میں حرف اصلیہ چار ہوں اور کوئی زائد حرف بھی نہ ہو، حرف بھی ہو، ٹھیک ہے، مطلب مزید فی ہے نا. جیسے تزندق، ٹھیک ہے، زندیق ہونا، بروزن تفعللا، اور سمسارن، بروزن فعلال. ان میں تا اور الف زائد ہے، مطلب تا، یہ شروع میں تا لگا ہوا ہے، تفعللا میں، باب کہتے ہیں اس کو، ٹھیک ہے. تو یہ جو بر وزن، وزن کے اندر تا لگا ہوا ہے، ایک یہ زائدہ ہے. اور سمسارن کے اندر سین کے بعد اور را سے پہلے جو یہ الف لگا ہوا ہے، مطلب فی لا لن. اگر یہاں دیکھیں تو لام کے بعد اور لام سے پہلے تو دونوں طرف لام ہے، اور بیچ میں جو الف لگا ہوا ہے یہ زائد ہے. اور باقی جتنے بھی یہاں پر حرف لکھے ہیں میں، وہ سب کے سب حرف اصلی ہیں. نمبر 5، خماسی مجرد وہ کلمہ جس میں حروف اصلیہ 5 ہو اور کوئی زائد حرف نہ ہو، جیسے جہمرشو، بوڑھی عورت، پر وزن فعللیلن. تو یہ اس کے اندر کتنے لام ہیں؟ اس کے اندر 3 لام ہیں جو حرف اصلی کے اندر شامل ہے. مطلب فا، عین، لام، لام، لام. یہ حروف اصلیہ کو ناپنے کے لیے ایک وزن ہے، ٹھیک ہے، جو اگر خماسی مجرد کا ہوگا. خماسی مزید فی وہ کلمہ جس میں حروف اصلیہ 5 ہوں اور کوئی زائد حرف بھی ہو، جیسے خندریسن، پرانی شراب، بر وزن فعللیلن. تو اس میں یا جو ہے وہ حرف زائد ہے. اس والے وزن کے اندر خماسی مزید فی کے اندر یا جو حرف ہے، جو یہاں پر خندری سن جو لکھا ہوا ہے، را کے بعد اور سین سے پہلے جو یا ساکن لگا ہوا ہے، یہ حرف زائد کے اندر شامل ہے. اور جتنے بھی یہ الفاظ حرف لکھے ہوئے، خا، نون، دال، را اور سین، یہ سب کے سب حرف اصلی میں سے ہیں. فائدہ: خماسی مجرد اور مزید فی صرف اسما ہوتے ہیں، افعال خماسی نہیں ہوتے. مطلب کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ فعل نہیں ہوتے، اسم ہوتے ہیں. یہ آپ کو خماسی مزید فی اور خماسی مجرد آپ کو اسم کے اندر ملے گا، افعال کے اندر نہیں ملے گا. مطلب جو فعل ہیں اس میں سے یہ نہیں ہوتا، یہ اسم میں سے ہوتا ہے. تنبیہ: اگر فعل ماضی کا صیغہ واحد مذکر غائب مجرد ہو تو اس سے مشتق ہونے والے تمام افعال و اسما بھی مجرد ہی کہلائیں گے، اگرچہ ان میں زائد حرف بھی آ رہے ہوں. ٹھیک ہے، مطلب ایسا ہے کہ اگر ایک صیغہ ہے آپ کے پاس نصرہ، اور اسماء مشتقہ کے اندر وہ اسماء مشتقہ اس کو بناتے ہیں، اس میں فاعل، اس میں مفعول وغیرہ بناتے ہیں. تو اس میں فاعل کے اندر ناصرن بنے گا وہ، ٹھیک ہے. نصرہ جو ہے صیغہ واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے،
लेकिन जब इसको नासिरुन बना रहे हैं, इसमें फाइल बना रहे हैं, तो जो नून के बाद की जो एक अलीफ है, तो उसको हम जायदा नहीं कहेंगे, बल्कि वो सुलासी मुजर्रद ही कहलाएगा, वो सीगा। ठीक है। इसी तरीके से मंसूरुन, ये बनाएंगे मफऊल के वजन पर, तो उसमें जो वाव आ रहा है, तो वो भी जायदा नहीं होगा, बल्कि वो भी मुजर्रद के अंदर ही शामिल है। जो मुश्तक है, मुश्तक पता है ना, जो ऊपर हमने पढ़ा था, मस्दर, मुश्तक और जामिद। मुश्तक वो होता है जो किसी फेल से निकाला गया हो। और अगर मजीद फी हो, तो मजीद फी जैसे दरबा सुलासी मुजर्रद है, लिहाजा यदरिबु, दारिबुन, मदरूबुन वगैरह, हाँ भी सुलासी मुजर्रद ही कहलाएंगे। ठीक है। इसी तरह दहरजा, चूंकि रुबाई मुजर्रद है, इसलिए युदहरिजु, मुदहरिजुन, मुदहरजुन वगैरह, हाँ भी रुबाई मुजर्रद कहलाएंगे। ठीक है भाई, यहाँ तक तो हो गई हमारी बात शेष इकसाम की। इसमें ये तारीफात लिखी हुई हैं सारी, और कुछ ना कुछ इसमें मिसालें दी गई हैं आपको। ये थोड़ी बात है याद करने की, लेकिन याद तो आपको ऐसी हो गई होगी कि मुजर्रद जब आएगा, जब मुजर्रद की तारीफ पूछी जाए कि सुलासी मुजर्रद क्या होता है, तो आप बता देंगे जिसमें सिर्फ तीन हरूफ असलियाँ हो और जायद ना हो। रुबाई मुजर्रद वो होता है जिसमें चार हरूफ असलियाँ हो और कोई जायद हरफ ना हो। बस यही तारीफ आपको याद करनी होती है, और इसके जो औज़ान है ये आपको याद करने हैं, अगर तारीफ और मिसाल पूछी जाए तो।